रहमान मलिक किधर था। क्योंकि मैं चौधरी मंजूर साहब की तरफ जाऊंगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चौधरी साहब, दो बातें। एक तो उन्होंने कहा कि छोटे लोग जो हैं उनके साये लंबे हो जाते हैं, सूरज गुम हो जाते हैं। आप गुरूब होने का वक्त हो जाता है। अब बाकी तशरीह तो आप खुद ही करेंगे। दूसरी बात उन्होंने ये कहा कि 50 करोड़ रुपए जो है ना वो सरकारी खजाने से निकाल के अब उसकी हॉर्स ट्रेडिंग के लिए उनको इस्तेमाल किया जाएगा। आपके पास कोई जवाब हो तो जरूर। देखिए, दो चीजें मैं जरूर कहना चाहता हूं कि एक तो ये है कि मुझे नहीं पता खालिद साहब ने किस पर्सपेक्टिव में छोटे लोगों की बात की है। ये वाकईतन एक अलमिया है कि बहुत सारे छोटे लोग बहुत सारी बड़ी सीटों पे आकर बैठे क्या? जी बिल्कुल बिल्कुल। अभी बहुत सारे लोग इस वक्त पॉलिटिक्स के अंदर बहुत सारे छोटे लोग बड़ी जगहों पे आकर बैठे हैं, जिसका नतीजा ये निकल रहा है इक्तदार का नहीं मैं कह रहा हूँ। आप उसको बिल्कुल सियासत की बात कर रहे हैं, टर्न डाउन ना करें। इक्तदार की बात कह रहा हूँ, आप उसको उस पर्सपेक्टिव में रहने दीजिए। नहीं, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही थी, मैं इसलिए कह रही हूँ। जी मैं ये कह रहा हूँ कि बहुत सारे छोटे लोग बड़ी जगहों पे बैठे हैं, बहुत सारी बड़ी जगहों पे बैठे हैं, जिसका नतीजा अल्टीमेटली ये निकल रहा है। आज अगर देखिए, मैं कुछ नहीं, इससे ज्यादा अभी मैं कुछ नहीं कहना चाहता। ठीक, नतीजातन क्या है कि कभी बात होती है, इल्जामात हमारे दोस्त हैं खालिद साहब, कभी देखिए आज फिर क्या हो रहा है कि पंजाबी कार्ड, पंजाबी शावनिज्म पे फिर खेलने की कोशिश की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि पंजाब का जो मैंडेट था वो छीना गया। क्या मैंडेट था? 60 लाख टोटल वोट कास्ट हुआ था, 21 लाख नवाज लीग, 20 पीपल्स पार्टी और 19 काफ लीग। और फिर अगर सीटों की देखें तो सबसे पहले किसने किया, किसने तोड़ी काफ लीग और क्यों लेकर गए? क्या खतरा था? जेन के पीछे पहले चीजें मौजूद थी। और दूसरी बात मैं समझता हूं, जो खेल तमाशा जो सिविल नाफरमानी से लेकर अभी शुरू है, एक अजीब किस्म की पॉलिटिक्स है, मैं ना मानू वाली सियासत, कि अगर कोई चीज मेरे खिलाफ है तो वो ठीक नहीं है, अगर मेरे हक में तो वो ठीक है। उसूल क्या है? जो चीज मेरे हक में आ रही है वो उसूल है, जो चीज मेरे खिलाफ से आ रही है वो बेअसूली है। आप इस तरह से न करें। जहां तक इल्जामात का इशू है, ये पैसे वाला इल्जाम। जब आपने समझौते ऐलान कर दिया तो फिर उसके बाद बात क्या रह जाती है? मुझे यही तो मैं कह रहा हूं, प्रॉब्लम किधर है? जब समझौते किए जाते हैं और फिर समझौतों को बिट्रे किया जाता है तो नतीजा ये निकलता। मतलब एआरडी बनी थी। अच्छा, पीछे की बात कर रहे हैं? नहीं, आगे की भी मैं कर रहा हूं। एआरडी बनी थी तो हमें तो बिल्कुल, हमने सिद्के दिल से पीपल्स पार्टी इनके साथ गई थी। पीपल्स पार्टी के उस वक्त के अलमिये अपनी जगह पे थे, लेकिन कौन बिट्रे करके बाहर गया? फिर खालिद साहब को याद होगा जब एआरडी की मौजूदगी में जब चौधरी एतजाज साहब को नहीं, आप ऐसे ना करें, वो भी हिस्सा है। इनको ये एआरडी में बैठे थे, स्पीकर का इलेक्शन था, इन्होंने जमात इस्लामी के कैंडिडेट लियाकत बलोच को वोट दिए थे हमने, पीपल्स पार्टी को छोड़कर। फिर बैठे एआरडी मैं उसको के बाद जब आप भाई बन गए, छोटा भाई, मैं एक बात हिस्ट्री को वहां से क्यों नहीं? मैं वही बात कह रहा हूं कि वो आप जो बड़े भाई हैं वो बरादरान यूसुफ बने ना, फिर कि उसको कुएं में फेंक कर फिर ऊपर से जो था वो पीछे से कर रही है। जब अनाउंस किया गया यस, मैं जो बात कहने लगा वो सुन लेना, कौन छोटे भाई को फेंका गया था? इक्तदार में, जहां पे भी इक्तदार में नहीं फेंका गया था। प्रॉब्लम कहां पे हुआ है? आज खालिद साहब इस बात की बताएं कि जहां पे प्रॉब्लम साहब की भी तरफ जाना। मैं एक वाकया सिर्फ छोटा सा बयान करके फिर आप बिल्कुल जाएं। जब कहा गया कि आप जनरल मुशर्रफ के खिलाफ इंपीचमेंट लेकर आए, और जब पीपल्स पार्टी ने, जब जरदारी साहब लाहौर जाते हैं, मियां शरीफ साहब की कब्र पे भी गए, जब पीपल्स पार्टी ने फायर खोल दिया जनरल मुशर्रफ के साथ, तो फिर हाथ खींच लिया और शरायत आना शुरू होगी। और पहले जब जरदारी साहब ने 3 बार कहा कि मियां साहब कोई शर्त है तो आज बताएं हमें, कब कहा? जब मियां जरदारी साहब लाहौर गए थे। ये कब गए थे? ये जब उन्होंने इंपीचमेंट का पहले ऐलान किया था, जब मियां शरीफ साहब की कब्र पे गए, ठीक है, उस वक्त। और नतीजा क्या निकला? लेकिन जो आप अगर पीछे की बात करें तब नहीं आप 18 फरवरी के बाद की बात करें तब नहीं आप करने देते। जब ये तमाशा शुरू हो गया, जब फायर खोल दिया, तो फिर पीछे से एक डॉक्ट्राइन आती है। डॉक्ट्राइन क्या कहती है कि आप पीछे से हाथ खींचो, अब दोनों जाएंगे, जनरल मुशर्रफ भी जाएगा और पीपल्स पार्टी भी जाएगी, या दोनों में से एक तो मरेगा, जो मरेगा वो आपका दुश्मन है। और फिर कहा गया कि जिस तरह से मियां साहब आप और इसाक खान को दोनों को जाना पड़ा था, ये दोनों जाने और जनरल मुशर्रफ ने कराची में और सब जगह पे जाके चार्जशीट करना शुरू कर दिया, तब ये सारे मामला खराब हुए और उसकी जिम्मेदारी। इस मामले को आगे लेके जाएंगे। आपने कहा कि उसकी जिम्मेदारी खालिद साहब की है, यानी इनकी पार्टी के। मैं उनसे बात करने की। तारक अजीम साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये जो आज रहमान मलिक साहब ने बयान दिया, आपका क्या ख्याल है, इसका क्या नतीजा निकलेगा?
بہت افسوسناک بات ہے جی. ابھی جو بات کی گئی، جو خواجہ صاحب نے بات کی 50 کروڑ کی، چلیں یہ ان اٹ سیلف بہت بڑا ایک میں سمجھتا ہوں اس کا آنسر تو رحمان ملک صاحب یا کوئی دوسرے صاحب ہی دیں گے. لیکن دوسری جو بات آپ نے کی اور جو اس کی طرف اشارہ کیا گیا رحمان ملک صاحب کی پریس کانفرنس میں، یعنی کہ جب الفاظ اب استعمال کرتے ہیں غدار کے، ملک دشمن کے، یہ کانسپیریسی اگینسٹ اسٹیٹ، یہ ایک ایسی چیزیں ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں آج ہمیں واپس 30-40 سال پہلے پیچھے لے گئی. ہمیں یہ باتیں وہی ہوئی جو اس سے پہلے بلوچستان کے سیاسی لیڈروں کو یا سرحد کے سیاسی لیڈروں کے خلاف اس قسم کے الزامات لگائے گئے، پھر ان کے پاس مقدمے چلائے گئے. میں سمجھا تھا کہ ہم اس چیز سے ہٹ کے آگے نکل چلے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج دوبارہ ہم اسی جا کے کھڑے ہو گئے، اسی لہج پہ جا کے. یہ بہت افسوسناک بات ہے جب آپ کسی کے اوپر الزامات لگاتے ہیں اس قسم کے کہ ملک دشمنی کا الزام لگاتے ہیں. غداری ایک بہت بڑا الزام ہے کسی کے اوپر لگانا. غداری ہوتی ہے ملک، لیکن 5 سال آپ یہی کام کرتے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب کو آپ نے غداری کے مقدمے میں، جس نے بھی کیا، آپ کی پارٹی تھی ویسے، طارق عظیم صاحب اقتدار میں تھے، آپ 5 سال وہ بندہ جو شریف آدمی جو ہوتا وہ اقتدار سے نکل کے، اور ہماری پارٹی کے سیکرٹری جنرل نے وہ بھی کھڑے ہو گئے، اس نے کہا کہ اس قسم کے سیاسی مقدمات نہیں ہونے چاہیے، ان کو سیکرٹری جنرل صاحب بات تو کرتے ہیں لیکن چھڑواتے نہیں ہیں ان کو. جی چلے، ہو سکتا ہے انہوں نے کوشش کی، لیکن جس سے بھی غلطی ہوئی، جس نے بھی یہ کیا، میں کہتا ہوں اگر ہم سے بھی غلطی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو ریپیٹ کرنا چاہیے دوسرے لوگوں کو. اس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ ماضی میں کیا ہوا، اس کے کیا ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑا. آج دوبارہ ہم اس طرح کوشش کر رہے ہیں، کس کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں، کس کو جیل بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں، کس کو ہم بتا رہے ہیں کہ ملک کا دشمن ہے. غداری جو ہے ایک ملک کے خلاف، اپنے ملک کے خلاف، اپنے وطن کے خلاف وہ سازش کرتا ہے، وہ بہت بڑا الزام ہے کسی کو اوپر لگا دینا. وہ بھی بڑے بڑے سیاسی لیڈران کے خلاف اس قسم کی بات کرنا میں سمجھتا زیب نہیں دیتی کسی دوسرے سیاسی لیڈر کو. بہرحال اس کے ریپرکشن بہت زیادہ ہو سکتے ہیں، بالخصوص اس وقت جس وقت بڑے نازک موڑ پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. دوسرے بہت سارے مسائل ہیں جس سے ہم گھرے ہوئے ہیں، خواہ ہمارے بارڈرز پہ ہوں، خواہ ہمارے اقتصادی حالات ہوں، انتشار جو اندرونی ہے، لا اینڈ آرڈر ہے، سیاسی، ہر قسم کے ہمارے مسائل سے گھرے ہوئے ہیں. اس پہ جا کے ہم یہ نئے ایک تنازع ہم کھڑے کرنے جا رہے ہیں. میں سمجھ چوہدری صاحب اس کے بہت بڑی اس کے ریپرکشنز ہوں گے. اوکے، ڈیزاسٹر کی طرف جائیں گے. اچھا خالد صاحب یہ بتائیے، بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو ہسٹری تو ہے لیکن وہ کلیئر نہیں ہے. میں آج کیونکہ آپ کو پکڑ لیا میں نے یہاں پہ، بڑے عرصے بعد میرے قابو ہیں، 3-4 چیزیں آپ سے پوچھنی. ایک تو مجھے یہ بتائیے گا کہ پچھلے دنوں میاں صاحب کا ایک بیان آیا تھا بڑا دلچسپ، اور یہ خبروں میں بھی، اخبارات میں بھی یہ خبریں چھپتی رہی کہ کوئی صاحب تھے جنہوں نے عبدالحمید ڈوگر صاحب کی طرف سے آفر کی تھی میاں صاحب کو. میاں صاحب نے یہ اپنی تقریروں میں یہ بات کی، لیکن آج تک آپ لوگوں نے اس بندے کا نام نہیں دیا. یہ کیا بات ہوتی ہے؟ آپ بات تو کرتے تھے خالد صاحب، لیکن بندے کا نام آپ نے کبھی نہیں دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈاؤٹ فل باتیں کرتے ہیں. صاحب میں نے، میرے بھائی چودھری منظور نے جو بات کی ہے وہ بات ساری زبانی کلامی ہے، وہ کہیں لکھی پڑھی نہیں ہے. ہم جو بات کرتے ہیں 5 اگست کے معاہدے کی یا 7 اگست کے معاہدے کی یا بوربن کے معاہدے کی یا میثاق جمہوریت کے معاہدے کی، وہ ساری لکھی پڑھی باتیں ہیں. سو غلط کون ہے، صحیح کون ہے، لوگوں نے لکھی پڑی بات پہ جانا. یہ جو بات کر رہے ہیں وہ ایک اسپیکولیشن ہے، ایک آفٹر تھاٹ ہے کہ اس کو کاؤنٹر کس طرح کیا جائے. جو بات آپ نے کی ہے، میاں صاحب کے پاس وہ پیغام جو ہے صابر شاکر صاحب ARY کے کارسپونڈنٹ ہیں وہ لے کے آئے تھے. جرنلسٹ جی، کسی جرنلسٹ کی بات کو اتنا آپ نے اہمیت دے دی. آپ نے دیکھیں، میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، آپ ان سے پوچھ لیں. نہیں، وہ پیغام رسانی تو نہیں کر سکتا کوئی رپورٹر بھی. ایسا بھی یہ تو بالکل عجیب سی بات ہے. آنیسٹلی اس کو ماننے کے لیے، میں ماننے کے لیے کم از کم تیار نہیں ہوں. آپ نے جرنلسٹ کی بات کو اتنی زیادہ دیکھیں، وہ جو اس کے سیاق و سباق تھے، اس سے اوتھینٹسٹی اس کی پتہ لگ رہی تھی. وہ آپ اس سے پوچھ لوں، آپ کو سارے سیاق و سباق اس کا کانٹیکسٹ بتا دیں گے. نہیں دیکھیے نا خالد صاحب، میں اگر آج آپ کو کہہ دیتا ہوں جی مجھے آصف علی زرداری صاحب نے یہ پیغام دیا ہے میاں صاحب کے لیے کہ میاں صاحب آپ یہ بات مان لیں، آپ کو یہ مل جائے گا، تو آپ میری بات پہ یقین کر لیں. میں اگر اس کے کوئی کانٹیکسٹ جو ہیں وہ صحیح ہوں گے اس بات چیت کے، تو میں اس کو صحیح تسلیم کیوں نہیں کروں گا. اچھا بہرحال، اچھا یہ بتائیے چودھری منظور صاحب کہ یہ جو آپ نے نواز شریف کے اوپر آج انہوں نے کہا ہے کہ یہ غداری کا مقدمہ بن سکتا ہے اور یہ اعلان بغاوت جو انہوں نے کیا ہے، آپ کو اندازہ ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ جو رحمان ملک صاحب نے کر دیا ہے اس کے کیا نتائج نکلیں گے؟ دیکھیے، میں تو صاحب ایک چیز بنیادی جو میں آج آپ کے پروگرام کے ذریعے لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، جب ہم نے اکٹھے جدوجہد کی ہے، خالد صاحب بھی اس چیز کے گواہ ہیں، لیکن میں پہلے دن ہی جو میرا اپنا ذاتی نقطہ نظر ہے، میں الائنسز کی پالیٹکس کے خلاف رہا ہوں. میں نے آپ کے پروگرام میں بھی کئی بار کہا ہے
लेकिन मेरा ख्याल ये है कि रूलिंग क्लासेस ऊपर से जितना मर्जी इकट्ठे हो लें, जब क्राइसिस नीचे से बढ़ता है तो वो ऊपर जो रूलिंग क्लासेस इकट्ठी होती है उनको फाड़ देता है। यही हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, और इसको कोई देखने के लिए तैयार नहीं है कि क्राइसिस किस कदर गहरा है। जो मलिक साहब ने बातें की हैं, उससे पहले जो उधर से आ रहे हैं, मतलब आप कितनी देर तक सुनेंगे? मैं कोई उनकी बात को एंडोर्स नहीं कर रहा हूं, एक बात ज़हन में रहे, मैं किसी के खिलाफ कोई, मैं किसी के खिलाफ